लंदन केंट यूनिवर्सिटी में अचानक बीमारी फैल गई जिसने चंद ही दिनों में पूरे कैंपस में खौफ में मुब्तला कर दिया है। 2 अफराद जान से गए जिनमें एक तालिब इल्म है, जबकि 11 अफराद को हॉस्पिटल दाखिल कर दिया गया है। सेहत हुकाम ने हंगामी अलर्ट जारी किया है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको एक केंट से, लंदन के पास जो केंट है वहाँ की यूनिवर्सिटी से एक ख़बर ब्रेक हुई है। आज शाम को यानी 15 मार्च की शाम को अचानक ये ख़बर तमाम टीवी चैनल्स के, यहाँ के जो जितने न्यूज़ चैनल्स हैं उन सब ने ब्रेकिंग के तौर पे, ज़ाहिर है ही बहुत बड़ी ख़बर है कि केंट यूनिवर्सिटी के 2 अफराद जो हैं वो अपनी जान से जा चुके हैं और 11 इस वक्त सीरियस हालत में हॉस्पिटल में हैं, और एक बीमारी की वजह जो अचानक फैल गई उस यूनिवर्सिटी में। उसका नाम भी मैं आपको बताता हूं, लेकिन साथ में आपको पहले ये एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि ये इस वीडियो का आज का मकसद कोई किसी को डराना नहीं है। इसे गौर से सुन लीजिएगा। बाज़ औक़ात लोगों को मुत्तला करना, इत्तला देना किसी ऐसी चीज़ के बारे में, वो भी एक फ़र्ज़ समझा जाता है कि अगर किसी को इत्तला दी जाए कि भाई आपके इलाके या इस इलाके में ये चीज़ जो है ये तेज़ी से फैल रही है या यूनिवर्सिटी में ये हुआ है, सो इससे डरने की कोई बात नहीं है। पूरी ख़बर सुनेंगे तो आपको समझ भी आ जाएगी। केंट यूनिवर्सिटी में हज़ारों तलबा को आज एक अलर्ट जारी किया गया, जिसके बाद ये ख़बर ब्रेक हुई कि जनाब यूनिवर्सिटी में एक नाम बता रहे हैं, जो अगर मैं ठीक उसको प्रोनाउंस कर सका, जो मेडिकल के शोबे से हैं वो ऑब्वियसली इसको समझते होंगे इस नाम को। मेनिनजाइटिस और सेप्टिसीमिया, ये 2 मुख्तलिफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, लेकिन ये दोनों ही एक साथ भी होते हैं समटाइम्स, और वो बहुत ख़तरनाक होते हैं। यही हुआ है केंट यूनिवर्सिटी के तलबा में। उसमें जो 2 जान से गए हैं, नाम नहीं बताया कि उनके, एक बता रहे हैं उसमें स्टूडेंट है और एक शायद यूनिवर्सिटी का कोई स्टाफ मेंबर है, पता नहीं टीचर है या कोई और है। बता रहे हैं कि ये इस बीमारी की जो सिम्टम्स बताए गए हैं, जो वो सबसे ज़रूरी हैं, और ये कितना ख़तरनाक है ये भी मैं आपको बताता हूँ। सिम्टम्स ये हैं कि शदीद बुखार, वो अमूमन हर इन्फेक्शन में ही आपको पता होता है, लेकिन इसकी जो मेन एक सिम्टम है वो ये है कि जिस्म के ऊपर रैशेस या मोटे मोटे सुर्ख दाने बन जाते हैं। और उसकी भी आगे उन्होंने एक इंट्रोडक्शन उसका दिया है कि जनाब अगर उसका ग्लास टेस्ट किया जाता है उसके साथ, कि अगर उस दाने के ऊपर या उस खारिश जो सुर्ख या जामनी सा दाना बनता है, धब्बा सा, उसके ऊपर अगर आप ग्लास रखें तो वो ख़त्म हो जाता है। यानी शीशे का ग्लास अगर उसके ऊपर रखें ना तो वो स्किन साफ़ हो जाती है, लेकिन जैसे ही उठाएं तो वो दोबारा, ये उसकी सबसे बड़ी निशानी है। इसकी दूसरी बाकी जो निशानियां हैं उसमें बता रहे हैं शदीद सर दर्द, रोशनी से उकताहट, और सबसे बड़ी निशानी जिसके लिए जिनमें अगर खुदा न खास्ता किसी को वो हो तो उससे तो फौरी तौर पर, वैसे तो इसका वैसे ही सिम्टम्स जो हैं वो अगर ज़रा सा भी नज़र आए तो वो कह रहे हैं कि आप बिल्कुल डिले ना करें, फ़ौरन 999 पे कॉल करें और हॉस्पिटल पहुँचें, और अपनी दवाई जो है वहाँ से, एंटीबायोटिक्स बता रहे हैं कि वो इसमें सबसे ज़रूरी स्टार्ट करते हैं। गर्दन का अकड़ना बता रहे हैं, गर्दन का अकड़, क्योंकि इसमें जो सेप्टिसीमिया है बता रहे हैं कि वो दिमाग में असर करता है और उसकी वजह से गर्दन अकड़ जाती है। यानी वो इन्फेक्शन दिमाग की तरफ जाता है जिससे गर्दन अकड़ जाती है, और बैक जो रीढ़ की हड्डी है उसमें ये इन्फेक्शन, और वो सबसे ख़तरनाक, और ये बता रहे हैं कि चंद घंटों में वो बहुत ख़तरनाक साबित हो सकता है। इलाज, जैसे मैंने शुरू में कहा कि इसका इलाज यही बता रहे हैं कि एंटीबैक्टीरियल। अब जिन लोगों को बता रहे हैं जो जान से गए हैं या जो बीमार होकर हॉस्पिटल पहुंच गए हैं, उनके बारे में बता रहे हैं कि उनके जो करीबी कॉन्टैक्ट्स थे उनको उनसे रब्ता करके ऑलरेडी उनको शुरू करवा दी गई है एंटीबायोटिक्स। उनमें कोई सिम्टम्स किसी को कोई अभी आया नहीं, लेकिन उन्होंने पहले ही एंटीबायोटिक उनको शुरू करवा दी है कि खुदा न खास्ता, क्योंकि इसका वाहिद जो बता रहे हैं, क्योंकि ये वायरल नहीं है, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो इसका एंटीबायोटिक्स ही है। लेकिन इसका स्टार्ट शुरू होना बहुत, ज़रा सी भी किसी को इसमें हो तो वो कह रहे हैं फ़ौरी तौर पर एंटीबायोटिक्स शुरू करना, और वो दे रहे हैं। यानी वो यूनिवर्सिटी के तो बहुत सारे तलबा को जिनको उन्होंने अलर्ट्स जारी किए हैं, ईमेल्स, फ़ोन, टेक्स्ट मैसेजेस जिनको किया, उनको तो वो बाकायदा कह रहे हैं कि जनाब आप एंटीबायोटिक्स जो हैं वो शुरू कर दें। आम लोगों के लिए उन्होंने ये अलर्ट जारी किया है महकमा सेहत की तरफ से कि सर दर्द, गर्दन का अकड़ना और पीछे बैक पेन जो है, इसमें तो आपने बिल्कुल डिले करना ही नहीं है। मामूली सी भी आपको अगर, और जिस्म पे जो धब्बे हैं, हाँ सबसे इम्पॉर्टेंट,
یہ اگر کسی کو ہے تو آپ نے تو فوری طور پر اپنے قریبی کسی بھی ہاسپٹل کے آس پاس ہیں، آپ ضروری نہیں کہ اپنے گھر کے کسی بھی کے ہاسپٹل کے آس پاس ہیں اور آپ کو فیل ہوا ہے تو آپ فوری طور پر وہاں چلے جائیں. وہ آپ کو اینٹی جو ہے بایوٹکس وغیرہ یا جو بھی ٹریٹمنٹ وہاں پر ہے وہ اسی وقت شروع کر دیں گے. اس میں ڈیلے نہیں کرنا، چونکہ یہ چند گھنٹوں میں ہی بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. دوسرا یہ بتا رہے ہیں، اس آج کی ویڈیو کا میں آپ کو بتا دوں کہ مقصد صرف جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ کسی کو ڈرانا نہیں ہے، بلکہ احتیاط کرنے کے لیے زیادہ کہا جا رہا ہے کہ احتیاط آپ نے بہت کرنی ہے. کہ جیسے ہی یہ زیادہ جو پھیلتی ہے، یعنی اس بیماری کا جو زیادہ خطرہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز میں. چونکہ یہ بہت ینگسٹرز میں اس لیے یہ زیادہ پھیلتی ہے کہ وہ ایک دوسرے کے بہت کلوز کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں، اور یہ کلوز کانٹیکٹ سے ہی آگے ایک دوسرے میں ٹرانسفر ہوتی ہے. لہٰذا اس کا اسکول کالجز کے حوالے سے اس کا زیادہ الرٹ جاری کیا جاتا ہے، اور ینگسٹرز کے حوالے سے عمرے آپ. اچھا ایک اور چیز، مجھ پہ بلائنڈلی یقین کرنے کی بجائے کیونکہ میں بار بار یہی کہوں گا کہ کوئی ڈرانا مقصد نہیں ہوتا. آپ آن لائن آپ اس کو گوگل کریں، کینٹ یونیورسٹی کے حوالے سے سارا آپ کے سامنے کل کا واقعہ. اور سب سے بڑی بات آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 13 سے 15 مارچ کے اندر، یعنی پچھلے 2 دن کے اندر یہ آؤٹ بریک ہوا ہے، اور 2 دن کے اندر 13 لوگ جو ہیں وہ اس وقت 2 تو بیچارے جان سے گئے، 11 اس وقت ہاسپٹلائز ہو گئے. یعنی صرف 2 دن کے اندر یہ اتنی تیزی سے اپنا اثر جو ہے وہ شروع کر دیتا ہے. لہٰذا کائنڈلی آپ لوگ اسے اگنور نہ کیجئے گا. معمولی سے، اور خاص کر کینٹ کے علاقے میں رہنے والے، ہو سکتا ہے کہ کوئی کسی شاپ پہ وہ آیا ہو، کسی جگہ پہ آیا ہو. اگر ایک جگہ پھیلی ہے تو ہو سکتا ہے، کیونکہ انفیکشن ہے، کسی کو کسی سے بھی کلوز کانٹیکٹ نہ بھی ہو تو آؤٹ بریک ہو سکتی ہے. ڈیلے اس میں بالکل نہیں کرنا، ذرا سی بھی بے احتیاطی نہیں کرنی ہے آپ نے، اور اس کو فوری طور پر آپ نے اپنے ہاسپٹل یا ڈاکٹر یا جی پی، جس سے جی پی کا تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنا ٹائم ہوگا کہ جی پی کے پاس بندہ اپوائنٹمنٹ، یہاں تو 6 دن لگا دیتے ہیں کہ جی اگلے 4 دن ہمارے پاس اپوائنٹمنٹ ہی نہیں ہے. اللہ رحم کرے یہاں کے اس اپوائنٹمنٹ سسٹم پہ. آج کل پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے آن لائن کر دیا اپوائنٹمنٹ سسٹم، اب فوراً لوگوں کو اپوائنٹمنٹ مل جاتی ہے. جی پیز کی بات کر رہا ہوں. لیکن یہ جو 2 چیزیں میں نے آپ کو بتائی نا، ایک گردن کا اکڑنا اور ایک جسم پہ جو سرخ دھبے نکلنا یا جامنی قسم کے، اس میں تو آپ نے بالکل سوچنا بھی نہیں ہے کہ اس کے بارے میں کہ شاید ٹھیک ہو جائے، شاید یہ ویسے ہی ہو گیا ہو. اور اس کا گلاس ٹیسٹ یہ بھی نہیں آپ نے بھولنا. یعنی گلاس ٹیسٹ تو آپ بہت بڑی نشانی ہے نا. بعض دفعہ تو ویسے بھی خارش نکل آتی ہے، لیکن وہ جو گلاس ٹیسٹ ہے وہ اگر آپ اپنی سکن کے اوپر رکھتے ہیں اور وہ ختم ہو جاتا ہے اور پھر واپس آ جاتا ہے، دین آپ نے اس میں بالکل ڈیلے نہیں کرنا. مزید آپ اس کو بے شک گوگل کریں، اور کینٹ یونیورسٹی کے حوالے سے جو بھی یہ آؤٹ بریک ہوئی ہے اس کے بارے میں پوری ڈیٹیل ہے. تمام ٹی وی چینل اس وقت یہی خبر نشر کر رہے ہیں، آپ بھی اس کو پڑھ لیں. احتیاطی تدابیر بھی اس میں لکھی ہوئی ہے، اس کو فوراً ٹیکل کیسے کرنا ہے، اس میں ڈیلے نہیں کرنا، یہ ساری چیزیں وہاں لکھی ہوئی ہیں. تفصیل سے اگر کوئی پڑھنا چاہے تو کائنڈلی ضرور، لیکن پڑھیے گا ضرور، اور اپنے آس پاس پہ جو لوگ ہیں ان کو بھی اس بارے میں ضرور آگاہ کریں. یہ بتانا بہت ضروری تھا، ڈرانا ضروری نہیں تھا. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.